यहाँ इसलिए जमा हुए हमारे सीनियर साथी हैं, डॉक्टर महबूब बेग साहब हैं, गुलाम नबी लोन साहब हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं, नईम साहब हैं और आज और बाकी हमारे जो कुलीग्स हैं यहाँ इसलिए जमा हुए हैं कि आज हमारे पुराने साथी हमारे दीदी साथी रहे हैं सईद बशारत बुखारी साहब, ये आप पार्टी में ज्वाइन कर रहे हैं, पार्टी में शामिल हो रहे हैं। वैसे भी पहले से इस पार्टी में बहुत देर से वाबस्ता रहे हैं, लेकिन अब ये बीच में एक टाइम ऐसा आया कि हमसे दूर हो गया। आज वो वापस अपनी पार्टी में शमूलियत कर रहे हैं। इसका हम दिल की उम्मीद गहराई से खैरमकदम करते हैं, वेलकम करते हैं और चाहते हैं कि इससे हमारी पार्टी में मजबूती आ जाएगी, स्ट्रेंथ आ जाएगी, जिस एरिया में पूरे नॉर्थ कश्मीर में हमारी पार्टी मजबूत हो जाएगी। इसका हम दिल की उम्मीद गहराई से खैरमकदम करते हैं। इसको पहले ही पता, ज़्यादा इसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है भी नहीं, क्योंकि वे पीडीपी के एजेंडा से बखूबी वाकिफ हैं कि पीडीपी का एजेंडा क्या है, पीडीपी किस लिए वजूद में आई थी, रियासत के लोगों के मुख्तलिफ मरहलों में किस वक्त पीडीपी ने रहनुमाई की है। इसलिए हम इनका खैर मकदम करते हैं, वेलकम करते हैं। शुक्रिया उन्होंने तशरीफ़ लाया और हमारी पार्टी में शमूलियत करी। हम दिल की गहराई से खैर मकदम करते हैं। हम अपने तमाम साथियों की तरफ से, यहाँ हमारे डॉक्टर महबूब बेग साहब ये भी अपनी तरफ से इनका वेलकम करेंगे, लोन साहब भी करेंगे, नईम साहब भी करेंगे, ताकि ये जो हमसे बिछड़ गया था फिर वापस अपनी पार्टी में आ गया, ये हमारा हर दिल अजीज साथी है। इसका हम दिल की गहराइयों से खैर मकदम। हमारे सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है, इन्होंने आपको बता दिया हम किस लिए यहाँ जमा हुए हैं, और ऑन बिहाफ ऑफ हमारी जो पार्टी प्रेसिडेंट है महबूबा मुफ्ती जी, उनकी बिहाफ पे हम इनको वेलकम करते हैं और पूरी पार्टी दिल की गहराइयों से इनका वेलकम करते हैं कि ये वापस अपने घर में आए। और वीरी साहब ने सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया। बाकी जहाँ तक हमारे एजेंडे का सवाल है, जहाँ तक हमारे नैरेटिव का सवाल है, वो तो बहुत ही क्लियर है। आप पीडीपी के लोग, हमारे लोग यहाँ बैठे हुए हैं, वो है इशू को रिजॉल्व करने का। इशू जो है यहाँ जो बेचैनी बेकरारी है, उसको रिजॉल्व करने के लिए हम चाहते हैं कि जितने लोग मुत्तहिद हो जाएं, उस आवाज़ को आगे बढ़ाएं डेमोक्रेटिक तरीके से। जो हमारा एजेंडा है, जो कॉम्प्लिकेट किया अब हो गया कि 370 और 35 से हटा के और भी कॉम्प्लिकेट हो गया है। अब जिन्होंने वो उलझने डाली हैं इसमें, उन उलझनों को दूर करना उनका काम है। मगर पीडीपी का अपना एक मिशन है, अपना एक प्रोग्राम है। मुफ्ती साहब के टाइम से लेके आज तक जब हमारी महबूबा जी इसकी रहनुमाई कर रहे हैं, तो हम दिल की गहराइयों से, वो भी आना चाहती थी मगर किसी वजह से वो नहीं आ सकी, और उन्होंने हमको ऑथराइज किया कि आप हमारी तरफ से इनका खुशामदीद कहिए, वेलकम कहिए और पार्टी में। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी बशारत बुखारी साहब का दिल की अनीक गहराइयों से खुशामदीद करता हूँ। जिन्होंने आज पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी में दोबारा शमूलियत इख्तियार की है, पहले भी थे और आज इनकी, मुझे लगता है कि इनकी ये घर वापसी है। तो पार्टी की तरफ से मैं इनको मुबारकबाद देता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि बशारत बुखारी साहब जैसे इन्होंने पहले पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी को मजबूत करने की कोशिश की, हम तक मेहनत की, दोबारा से ये इसी तरह मेहनत करते रहेंगे और इस पार्टी को मजबूत करेंगे और महबूबा मुफ्ती साहिबा के हाथ मजबूत करेंगे। मैं भी अपनी जानिब से बिल्कुल सिर्फ दिली से बशारत बुखारी साहब को अपना तहे दिल से खुशामदीद कहता हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि हमारे साथ कायम रहे। ये मेरे अजीज़ हैं, बरखुरदार साथी रहे पार्टी में, वजारत में, हर जगह। तो हमने बहुत सफ़र एक लंबा इकट्ठे गुजारा है। ये उन्होंने देखा है पार्टी का धूप छाँव का सफ़र उन्होंने काफ़ी देखा है। और मुझे लगता है कि जो इनकी तरह मुफ्ती साहब की, अगर आपको सुनना है तो सुनिए, मुफ्ती साहब की तरह, हमारी तरह, ये मुफ्ती साहब की गोद में ही इन्होंने सियासत सीखी है। और मुझे लगता है जो स्कूल में पढ़ा हुआ हो उसको कहीं और करार नहीं आ सकता, वो अपने ही घर में वापस लौटेगा।
کیونکہ اس پارٹی میں اقتدار کے بغیر باقی چیزیں باقی کام کرنے کے لیے ہے، ایک خالی اقتدار کی پارٹی نہیں ہے۔ انشاءاللہ الیکشن بھی ہم لڑیں گے، اقتدار میں 2 بار آئے ہیں، پھر بھی جب اللہ نے چاہا تو آ جائیں گے، لیکن ہمارا مقصد جو ہے، جیسے میرے سینئر ساتھی انہوں نے کہا، ویری صاحب نے، محبوب بیگ صاحب نے، انہوں نے لون صاحب نے، کہ ہمارا ایجنڈا جو ہے وہ ریاست کی فلاح کا ہے، یہاں کے لوگوں کی تقدیر کا ہے، اور یہاں کے لوگوں کو ایک باعزت امن دینے کا ہے، اور جب تک وہ ہمیں حاصل ہے اس میں ان کی آواز ہمیشہ گرجدار رہی ہے، ان کی آواز ہمیشہ پر اثر رہی ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ اس سے ہمیں کافی فائدہ ملے گا، سب کو، لوگوں کو، پارٹی کو، اور لوگوں میں ایک نئی امید جگے۔ محمد وعلی علی وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میری صاحب کا، ڈاکٹر محبوب بیگ صاحب کا، منجورہ صاحب کا، نعیم صاحب کا، اور باقی سارے جتنے بھی یہاں پہ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے لیڈران ہیں، ان سب کا شکریہ۔ بہت سارے تو بزرگ ہو چکے ہیں پہلے سے، ان سب کا شکریہ۔ انفیکٹ میں جس طرح کی یہ جو آج کی یہ محفل یہاں پہ جس حساب سے ہے، انفیکٹ میں اس کے حق میں نہیں تھا، کیونکہ میں اس پارٹی میں آ رہا تھا جہاں سے میری شروعات کی ہے، جہاں میرا جنم ہوا ہے۔ میں نے سوچا تھا ایک سیدھا سادہ پریس نوٹ دیں گے کہ جوائن کر لیا چل جائے گا، لیکن اب چونکہ تقاضے ہوتے ہیں، باقی معاملات ہوتے ہیں۔ حالانکہ میں کل ہی محبوبہ جی سے ملا، کوئی 1.25 گھنٹے کی ملاقات رہی، اور وہیں پہ طے ہوا کہ ہم اکٹھے ساتھ چلیں گے، پھر ساتھ چلیں گے۔ تو شاید یہ اس چیز کا اظہار اور اعلان ہے کہ ہم نے کل فیصلہ کر لیا اکٹھے مل کے، اور اچھا ہے اگر اعلان بھی ہو جاتا ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے۔ تو بڑا کٹھن اور بڑا مشکل سفر رہا ہے، مجھے لگتا ہے آگے بھی ہوگا، وہ اس لیے کہ 5 اگست کے بعد، یا پھر سب لوگ ہم بند رہے، اس کے بعد جو کچھ بھی ہوا، جب میرے خیال سے دسمبر یا نومبر 2020 میں جب ہم چھوٹ گئے، اس کے بعد سے آج تک آپ سب گواہ ہیں کہ میں نے ہر پڑاؤ پر، ہر میدان میں اور ہر جگہ پر، چاہے وہ ڈسکشنز ہوں، ڈیبیٹس ہوں، یا انٹرویوز ہوں، یا بیانات ہوں، میں نے کوشش کی ہے کہ میں پوری طرح سے ریاست جموں و کشمیر کے عوام کی ترجمانی کروں گا، اور کرتا رہا میں۔ اور بڑا مشکل تھا ترجمانی کرنا، کیونکہ بہت سارے معاملات تھے، ڈر آدمی لیتے تھے لوگ، میں یہ نہیں کہوں گا دھمکا لیتے تھے، لیکن ڈرا لیتے تھے لوگ، لیکن پھر بھی ہم نے ہمت نہیں ہاری، ہم نے بات کر لی۔ اور مجھے لگتا ہے کہ بالآخر مجھے لگا کہ جو میرا اپنی سوچ ہے، یا جو میری اپنی پرداخت ہے، ذہنی پرداخت ہے، یا جو میرا اپنا ذہن ہے، اس اعتبار سے کہ ریاست جموں کشمیر میں کیا کچھ ہوا، اور کس طرح سے ہمیں ان مشکل حالات میں سے آگے بڑھ کر مستقبل کی اور چلنا ہے، تاکہ لوگوں کی بہبودی، ترقی اور سارے معاملات کا ازالہ ہو جائے۔ مجھے لگتا ہے کہ میرے مزاج اور میرے سٹائل جو ہے، جو میں بولتا ہوں، یہ سوچ ہے، اس کے لیے مجھے لگا کہ پی ڈی پی از دا بیسٹ پلیٹ فارم۔ مجھے لگا کہ یہ پلیٹ فارم میری سوچ کے لیے ٹھیک ہے، تاکہ میں اپنی سوچ کو اور میری اور پنپ سکے، اور میری سوچ، اور میں کھل کے اپنے معاملات کا اور جذبات کا اظہار کر سکوں، اور لوگوں کی بات کر سکوں۔ تو دیٹس وائی آئی ایم ہیئر۔ میں محبوبہ جی کا بڑا شکر گزار ہوں کہ کل ہم اکٹھے بیٹھے، 1.25 گھنٹہ لگ بھگ انہوں نے بات چیت کی۔ شی واز سو کائنڈ، گاڈ بلیس ہر۔ بیسکلی کیونکہ جب ودائی ہوئی اور آج یہ سارا چیپٹر کلوز ہو گیا آج کی تاریخ میں۔ سو باقی رہی بات کہ جو مشکلات اور معاملات ہیں، بہت مشکلات ہیں، بہت معاملہ میں the street is very muddy، آپ کو مڑی واٹرز میں سے گزرنا پڑے گا، لیکن اس میں سب مل جل کر ہم خیال لوگ جب تک اکٹھے چلیں گے نہیں، آگے نہیں بڑھیں گے، تب تک معاملات کا ازالہ نہیں ہو جاتا ہے۔ آئی ہوپ کہ جتنے بھی مشکلات، اور یہ سفر اور مشکل ہوگا، یہ سفر اور کٹھن ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہم سب کو اس کے لیے تیار رہنا پڑے گا انشاءاللہ، کہ ہم کم سے کم، کیونکہ ہم اس میدان کارزار میں اترے ہیں لوگوں کی بہبودی کے لیے، لوگوں کی بقا کے لیے، اچھے کے لیے۔ کرنے والا تو اللہ تعالیٰ ہی ہے، اور جب تک اللہ تعالیٰ کا کرم نہ ہو اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی عنایت نہ ہو، تب تک کچھ نہیں ہوگا، اور ہمیں بھی اس کی امید ہے، اور بھرپور امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی عطا کرے۔ نکال دیا گیا، میں نے الوداع نہیں کیا۔ قاری صاحب، چونکہ آپ گروتھ کہتا ہوں، کیونکہ انسان دن بدن بڑھتا ہے، کھانا کھاتا ہے، ذہن کی نشوونما ہو جاتی ہے، سوچ بڑھ جاتی ہے۔ اگر آپ ایک کتاب 1 مہینے میں پڑھیں گے،
अगले महीने एक और किताब पढ़ेंगे तो आपकी सोच बेहतर हो जाती है ना। तो बड़ा, और सबसे बड़ी बात यह कि मैं आपका चेहरा नहीं देख पा रहा हूँ। जी जी, तो जो बशारत बुखारी आपके सामने इस वक्त मौजूद है, तो जो मेरा 5 साल का तजुर्बा है वो बशारत बुखारी शायद आपके सामने नहीं होता, तो मैं पूरा तजुर्बा लेके आया हूँ आज यहाँ पे। नहीं, वो सबको सलामत रखे अल्लाह ताला, और सबको, सब अच्छे हैं, सिपाही होते हैं, इसमें क्या है, जिस महाज पे खड़ा कर तो हो जाते हैं, इसमें कोई, हमने तो इतना 22 साल का तजुर्बा है, और इसमें ये वॉलंटरी, दिस इज वॉलंटरी सॉर्ट ऑफ सर्विस इन अ वे, आई एम टेलिंग यू, क्योंकि जब मैं भी नौकरी छोड़ के आया, मेरे 21 साल नौकरी के थे, और आज मैंने नौकरी छोड़ दी, कल मेरे पास पैसा भी नहीं था, क्योंकि मैंने 20 साल की नौकरी की नहीं थी ताकि मुझे पेंशन मिल जाता। तो आज मैं भरपूर तनख्वाह लेता था INB मिनिस्ट्री में, और कल मेरे पास जेब खाली थे। लेकिन ये एक शौक होता है, एक इरादा होता है, और अल्लाह ताला ने उसमें कामयाबी अता कर दी, और ये वही शौक और इरादा, जो वॉलंटरी एटीट्यूड आपका है, वही इंसान को आगे ले जाता है। मंजिल भी होनी चाहिए, रास्ता कठिन कितना भी हो, लेकिन कदम बढ़ा के आगे चलना है, और जितना हो सके मुमकिन लोगों की खिदमत करनी है।